Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Welcome to another session of RAR from LBL. Due to Ramadan, there's been changing in our team get together so we could bring something for you. इसके लिए हम लोग इंशाल्लाह रमज़ान के अंदर अभी कोशिश कर रहे थे, लेकिन चूँकि यहाँ के और पाकिस्तान और दूसरे कंट्रीज़ के डिफरेंस की वजह से टीम जो है हमारी अभी सिंक नहीं कर पा रही अफ्तारी और सहरी की टाइमिंग्स की वजह से। लेकिन अभी हाल ही में एक बड़ा ही एक इशू चल रहा है आजकल, जिस पे बात करना ज़रूरी थी, और हमने इस पे अल्हम्दुलिल्लाह एक रिसर्च भी की है जिसको हम सेपरेटली पैकेज में आप लोगों को बताएंगे। ये जो शॉर्ट वीडियो अभी हम बना रहे हैं, इसका मकसद ये है कि ये जो मसला है, जो आलम दीन है और मौलाना हजरात हैं, उनकी तरफ से एक फतवा आया है। जेलम में एक शख्स हैं जिनका नाम है मिर्ज़ा मोहम्मद अली, इंजीनियर, जो कि उनकी ऑब्वियसली क्वालिफिकेशन है, उन्होंने ऐसे लगाई हुई है। तो इसी से आपको पता चल जाना चाहिए कि वो कोई बंदा जो है वो स्कॉलर प्रॉपर नहीं है, और ही इज़ जस्ट सेल्फ स्टडी बेस्ड, यू कैन से कि उनकी अपनी एक पर्सनल ओपिनियन है अबाउट दीन और मज़हब। अब उसकी जो पॉपुलैरिटी है उसकी वजह से जो उनको इम्पोर्टेंस मिली है वो एक सेपरेट इशू है। तो हम लोगों ने प्रेशर की वजह से, क्योंकि हमारा जो आपको पता है कि मेन जो है हम लोग एक रिसर्च प्लेटफॉर्म है, जो कि हम कोशिश कर रहे हैं कि हर टॉपिक के ऊपर एक पर्सपेक्टिव दिया जाए जो कि आम हमारे जो मुसलमान हैं पूरी दुनिया में, वेदर दे आर इन इंडिया, पाकिस्तान, कहीं भी, यूएसए, यूके, यूरोप, तो फॉर दैट मैटर कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, उन सबको बेनिफिट हो और वो सब इस चीज़ों से फ़ायदा उठा सके। तो ये जो चीज़ थी, चूँकि ये हाईलाइट हो रही थी, तो इस पे भी बात करना ज़रूरी था। तो फिर हमने इस पे एक अपना एक रिसर्च और एनालिसिस का एक पूरा राउंड अप किया। उसमें हमने मैक्सिमम जितनी पर्सनल सोर्सेज से भी हमने जो इन्फॉर्मेशन इकट्ठी की वो आपको बताना ज़रूरी थी। तो क्विकली पहले हम बताते हैं कि ये जो शख्स है ये है कौन। तो बेसिकली उनके नाम से ही आप समझ लें कि एक मुसलमान, सो टू स्पीक, कलमा गो, जो कि इंजीनियरिंग की डिग्री लेके किसी गवर्नमेंट इदारे में काम करते रहे। तो उन्होंने अपना एक ओपिनियन जनरेट किया है ऑन देयर ओन पीस ऑफ रिसर्च। अब वो पीस ऑफ रिसर्च जो है ना, वो उसकी जो चीज़ें सामने हैं वो बहुत अजीब सी हैं। विदाउट बीइंग बायस्ड हम ये आपको लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुंचा रहे हैं कि उनको हमने पूरा जो उनका चाइल्डहुड से लेकर जो रेफरेंसेस, पर्सनल रेफरेंसेस बड़े क्लोज, जो कि हम डिस्क्लोज उस तरह से नहीं कर सकते, लेकिन कभी टाइम ऐसा आया तो हम शेयर भी कर सकते हैं सारे अपनी चीज़ें, बट वी आर नॉट बाउंड। लेकिन जो चीज़ें हमें पता चली हैं वो बड़ी शॉकिंग है। उसके अंदर ये था कि एक तो ये जो इंजीनियर हैं, ये एक काफ़ी जो है ना, आप कह सकते हैं लोअर मिडिल क्लास बैकग्राउंड के हैं। तो इन्होंने अपनी स्ट्रगल की, उसकी बेस पे इन्होंने अचीव किया अपना, काफ़ी मुश्किलात के साथ ऑब्वियसली इन्होंने अपनी पढ़ाई वगैरह की। नॉर्मली तो इट्स अ गुड साइन फॉर समबडी कि वो जब स्ट्रगल करके ऊपर आता है तो उसको हर चीज़ की कदर होती है। लाइक इफ समबडी इज़ नॉट बॉर्न विद अ सिल्वर स्पून, तो उसके लिए ये जो है हर चीज़ को हासिल करने के लिए स्ट्रगल, तो वो स्ट्रगल उनकी रही है। इट्स अ गुड थिंग इन हिज लाइफ। उसके बाद वो अचीव, उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता सारा कुछ किया, मेहनत की। अब उसके साथ साथ एक और जो चीज़ वो करते रहे वो ये थी कि उन्होंने अपनी फैमिली में जो माहौल देखा वो था ज़्यादा जो बरेलवी मसलक के माहौल से ज़्यादा जुड़े हुए थे, यानी कि अहले सुन्नत वल जमात, लेकिन दरूद और शरीफ और नातें, मिलाद शरीफ, ये जो सारे ज़िक्र अज़कार करने वाले मामलात, उनसे वो देखते रहे हैं इन हिज़ लाइफ। उनके जो फादर हैं वो भी इन चीज़ों में काफ़ी एक्टिव हैं, अकॉर्डिंग टू द पीपल हु कंफर्म्ड अस दीज थिंग। ठीक है, तो अच्छी एक सादा से बैकग्राउंड के और एप्टीट्यूड विद टुवर्ड्स रिलीजन उनका बैकग्राउंड था।
تو یہ جب چیزیں دیکھتے رہے ہیں اور ساتھ ساتھ اپنی یہ کرتا رہے کوشش زندگی میں آگے جانے کی، تو جو اس کو رستہ نظر آیا وہ یہ تھا کہ بھئی آ، دین سے عزت ملتی ہے، اور ایجوکیشن سے میں اپنی کلاس سے آگے نکل سکتا ہوں۔ تو یہ دونوں چیزیں ان کے ذہن میں رہی ہیں، یہ اپنے ذہن میں رکھنی ہے میری بات۔ تو پھر ہم جب کنکلوڈ کریں گے پھر آپ کو یہ بات کلیئرلی سمجھ آ جائے گی، کیونکہ یہ ساری چیزیں ہم نے فیکٹ بیس کی ہیں، ہمارے پاس اس کا سارا مٹیریل پڑا ہوا ہے، تو اس کی بیس پہ ہم یہ چیزیں آپ کو بتا رہے ہیں، اٹس ناٹ سم تھنگ ان دا ایئر۔ اچھا اس کے بعد پھر اس کے بعد جب ان کو یہ چیز ریئلائز ہو گئی کہ یار عزت جو ہے نا اس کے لیے دین کی انفارمیشن چاہیے، ٹھیک ہے، اور اپنا بھی تھوڑا سا بہتر ہو جائے گا بندہ، اور دنیاوی طور پہ آئی ہیو ٹو گیٹ اے بیٹر کوالیفیکیشن تاکہ میں کسی جگہ پہ، تو وہ انہوں نے ایک پارٹ تو اچیو کر لیا، اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری چیز تھی اس میں انہوں نے تقریباً 7 سے 8 سال دعوت اسلامی کے ماحول میں، جو کہ بڑا پاکیزہ اور بڑا صاف ستھرا ماحول ہے، اگر لوگوں نے کبھی آپ لوگوں نے وزٹ کیا ہو وداؤٹ بینگ شیعہ سنی اور اہل حدیث، آپ نے کبھی ویسے وزٹ کریں ان کو، ان کی مساجد میں جائیں تو بڑا ہی پاکیزہ اور بڑا سوفسٹیکیٹڈ لونگ قسم کا ان کا انوائرمنٹ ہوتا ہے، بڑے نائس لوگ ہیں۔ تو انہوں نے وہاں ٹائم لگایا، ٹھیک ہے، 7 to 8 years، تو سارا انہوں نے وہیں سے اپنی ٹریننگ حاصل کی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے دے ڈونٹ چارج فار دیز تھنگس نارملی، تو جو لوگ کیسے سیکھنے جاتے ہیں وہ ہر چیز انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا۔ تو جب وہاں سے سیکھی تو پھر جو یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا نا بندہ کہ مجھے یہ جگہ مل جائے گی وہاں پہ، وہاں تک یہ پہنچ نہیں سکا، کیونکہ اس کے اندر وہ گٹس نہیں تھے، اس کے اندر وہ صلاحیت روحانی نہیں تھی جو ہونی چاہیے، اور جس کا یہ خود بھی بار بار ڈینائی کرتا ہے، آئی مین اکارڈنگ ٹو ہز اون ورڈس، اس بندے نے بار بار یہ ڈینائی کیا کہ اس کے اندر ایسی کوئی ابیلٹی نہیں تھی، نہ اس کو ایسا کچھ پتہ چلا ہے، تو اسی لیے ان چیزوں کو ڈینائی بھی کرتے ہیں، یعنی کہ سپر نیچرل کوئی چیز ایسا کچھ نہیں ہے، ہی از ناٹ آئی مین دیٹ کائنڈ آف پرسن جس کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہوں، جو اتنا انلائٹنڈ ہو کہ ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ اس کو دکھائے، کیونکہ اس کے لیے بھی ایک انلائٹمنٹ چاہیے۔ اچھا اس کے بعد نا یہ پھر چلتے رہے، تو یہ انہوں نے ان کو نئی جگہ دی تو انہوں نے اس کو گڈ بائی کہہ دیا، یہاں یہ کہہ لیں کہ انہوں نے ان کو کک آؤٹ کر دیا یا اگنور کر دیا، جس طرح بھی انہوں نے ان سے جان چھڑا لی، تو انہوں نے ان کو چھوڑ کے تو تبلیغی جماعت کی طرف رجوع کیا، سو ٹو اسپیک، کہ ان کو کچھ چیزیں نظر آئیں ویکنیسز اور یہ، تو انہوں نے کہا چلو یہ لوگ بیٹر، پھر انہوں نے 2 سال ادھر بھی لگائے تبلیغی جماعت کا، ان کا کتنا اچھا سیدھا سادہ ماحول ہے، جو لوگ کبھی ان کے ساتھ گئے دیکھیں، کبھی دین کی تعلیم دے رہے ہیں، بیسکس بتاتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر عقائد پہ آ جاتے ہیں، تو وہ زیادہ دعوت اسلامی جو ہے وہ زیادہ جو اہل سنت کے جو محبت بھرے ماحول میں جو تربیت دیتے ہیں، اور جو اپنے تبلیغی جماعت والے ہیں وہ عقلی اور ان چیزوں کو زیادہ رکھتے ہیں مقدم، اور وہ ٹریننگ اس طریقے سے دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ان میں یہ عقل پہلے ہے محبت بعد میں، ان میں محبت پہلے ہے عقل بعد میں، یہ فرق ہے دعوت اسلامی اور تبلیغی جماعت میں۔ تو آپ دیکھ لیں بھی جو جس کیٹیگری میں جاتا ہے وہ اس ماحول میں چلا جائے۔ اچھا وہاں پہ بھی ان کو 2 سال میں وہاں سے بھی ان کی ویکنیسز نظر آ گئی، تو انہوں نے ان کی بھی ویکنیسز کٹی کر کے، تو انہوں نے کہا بھئی اب کون رہ گیا، پھر انہوں نے علماء اہل حدیث کی طرف رجوع کیا، وہاں پہ بھی انہوں نے ٹائم لگایا، انہوں نے پھر ان کو کہا بھائی تم تو بھئی یہ کرتے رہو، تو ان کے ساتھ بھی ٹائم لگایا، وہاں سے بھی ان کو وہ جگہ نہیں ملی جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے، تو نہ یہ ایک مسلک میں فٹ ہوئے اہل سنت کے، نہ اہل سنت کے دوسرے مسلک میں فٹ ہوئے، پھر یہ اہل حدیث کے وہاں پہ بھی مس فٹ ہو گئے، کیونکہ جو یہ چیز چاہ رہے تھے نا وہ مل نہیں رہی تھی، کیونکہ اس وقت اگر آپ اس بندے کی شروع کی دیکھیں نا پرسنالٹی، تو وہ کوئی ایسی انسپائرنگ پرسنالٹی نہیں ہے، سوری ٹو سے، ٹھیک ہے، اس کا حلیہ اور اس کی جو انداز ہے وہ اس کسی کو بھی انسپائر کرنے کے لیے نا کچھ چیزیں چاہیے ہوتی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہوتی ہیں، تو اس نے پھر کہا کہ اچھا اب یہ بھی انہوں نے بھی مجھے نہیں وہ جگہ دی، تو اس نے ان کو بھی ٹارگٹ کر لیا، اپنے لسٹ سے آؤٹ کر دیا، یا انہوں نے ان کو کک آؤٹ کر دیا۔ اس کے اندر دو رائے ہیں ہمارے پاس، دونوں طرف سے ہمارے پاس یہ اپنے اپنے حساب کے اپنی اپنی طرف کی باتیں ہیں، تو اس لیے میں آپ کو دونوں پوائنٹ آف ویو ساتھ ساتھ بتا رہا ہوں۔ اچھا اس کے بعد پھر بات آ گئی باقی توحیدی لوگ، پتہ ہے کتنے سارے چھوٹے چھوٹے چیزیں اس میں پاکستان میں اویلیبل ہیں جو گروپس بنے ہوئے ہیں، تو یہ سب کو جو ہے نا یہ
شیعوں کو بھی یہ دیکھتے رہے، ٹھیک ہے؟ تو شیعوں کو تو ان کو پتہ تھا کہ اہل تشیع جو ہیں وہ از اے ٹوٹلی مائنورٹی، تو ادھر بھی ان کو عزت نہیں ملنی، تو اس کا فائدہ نہیں ہونا بلکہ ذلیل ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو کیونکہ ان کی باتیں ان کو ہضم نہیں ہونی تھی، وہ تو سارے کے سارے جو ہیں بیس ہی حضرت علی اور آل رسول کے اوپر نچھاور ہونے کے اوپر ان کا سارا بیس کرتا ہے مذہب. تو وہاں سے بھی اب ہوا کیا، اب یہ جتنا یہ سارا پھرتا رہنا، یعنی کہ اندازہ لگا لیں 10-15 سال، تو 10-15 سال کے بعد بھی اس کو وہ جگہ نہیں ملی جو اس نے پلان کی تھی. انجینئرنگ کی ڈگری تو مل گئی، جاب بھی مل گئی، اس کے ساتھ یہ کام بھی چلتا رہا. ان کے پھر کچھ دوست تھے وہ بھی اسی طرح، وہ ان کے ساتھ کچھ ہیں کچھ نہیں ہیں، کچھ جو معاملات ہیں کوئی اختلاف ہو گیا یا کوئی ویسے ہی لیفٹ رائٹ ہو گئے. لیکن بہرحال وہ ایک گروپ تھا جو دیور سو ٹو اسپیک ان سرچ آف ٹروتھ نکلے تھے تلاش کرنے کے لیے سچ کی کہ بھئی کیا دیٹس واٹ دے کلیم، حقیقت ہے یا نہیں یہ آپ لوگوں نے فیصلہ کرنا. تو اس کے بعد پھر جب یہ ٹائم اب کتنا گزر گیا 10-15 سال، اس کے بعد پھر ان کو یوٹیوب کا پتہ چلا، تو یوٹیوب پہ انہوں نے پھر وہ شروع کیا ساتھ ساتھ کرنا، یعنی کہ ایز سون ایز یوٹیوب واز انٹروڈیوس 2000 کے بعد. اور اب ہوا کیا، اب ہوا یہ کہ ان کے پاس نا دیوبند علماء اور بریلوی شریف کے علماء اور اہل حدیث کے اور توحیدیوں کے اور اس طرح کے جو جتنے بھی گروپس تھے اہل تشیعوں کے، سب کے نا ان کے پاس پوائنٹس آ گئے. اب انہوں نے کہا کہ یار اب میں جو ہوں نا ان کو بتاؤں گا کہ سب کی تو باتیں میرے پاس آ گئی ہیں، اب میں نے ان کو، اب ہوا کیا، شروع میں انہوں نے پہلے اہل سنت کے حق میں باتیں کی، تو وہ ان کے ساتھ انہوں نے کہا ہاں اچھا یہ ہماری طرف سے بات کر رہا ہے. اس کے بعد پھر انہوں نے اہل حدیث کی بات کی تو انہوں نے کہا یار ہاں یہ ہماری طرف کا بندہ ہے. انہوں نے پھر اہل تشیع کی چیزوں کو بات کی تو انہوں نے کہا یہ ہماری طرف کا بندہ ہے. تو سب نے کہا کہ شاید یار ہماری طرف کا ہی ہے یہ، ٹھیک ہے نا، جیسے بندہ کوئی بھی دیکھ لیتا ہے. لیکن بعد میں وہ جب ساری چیزیں ایک دوسرے کے خلاف انہوں نے کہنا شروع کی انجینئر نے کہ بھئی اہل حدیث کی جو باتیں ہیں وہ اچھالی، ٹھیک ہے، جو ان کے پوائنٹس تھے جو کہ کنٹروورشل پوائنٹس تھے، اور جو دوسرے یعنی کہ ان سے حاصل کی ہوئی تھی اہل سنت والوں سے وہ اچھالی، تو وہ خلاف ہو گئے، ٹھیک ہے، وہ دوسرے خوش ہو گئے پارٹی کے گروپ کے. اچھا یہ اس کی اسٹریٹجی تھی. پھر اس نے نہ وہ باتیں کی جو کہ اہل سنت کے خلاف تھیں، ٹھیک ہے، دونوں کو، دیوبند علماء کے بھی اور بریلوی شریف والوں کے بھی، دونوں کی اس نے ایسی باتیں کی تو ان کو بھی پرابلم ہوئی کہ یار یہ تو ہمارے خلاف شروع ہو گیا. تو وہ سارے پوائنٹس ان کے لے کے ان کی طرف اور ایک دوسرے گروپ کے ان کے اگینسٹ، یعنی کہ اس طرح سے یہ سارا چکر چلتا رہا. یہ اسلام کا نا ایک رنگ ہے کہ اس میں نہ اختلاف ہوگا، امت میں اختلاف ہوگا لیکن وہ پروڈکٹیو اختلاف ہوگا. اب اس میں اگر کوئی انتشار پھیلاتا ہے یا کوئی انتشار پسند ہے تو اس کی کوئی جگہ نہیں ہے دین میں، ٹھیک ہے. پھر یہی اب جب یہاں تک پہنچ گئی بات، اس کے بعد پھر لوگوں نے بھی اسی طرح جو اہل سنت والے تھے انہوں نے ان کو سبسکرائب کرنا شروع کیا، فالو کرنا شروع کیا، اہل حدیث والوں نے فالو شروع کیا، وہ اہل تشیع نے فالو شروع کیا. بعد میں جناب وہ سب کے اگینسٹ ہونا شروع ہو گئے، وہ رولا پڑ گیا. اور پھر وہ اب جن کے پاس نالج نہیں تھا، ٹھیک ہے، جن کو علم کا پتہ ہی نہیں تھا، وہ بچے جو تھے وہ جو سو کولڈ جتنے بیچارے عالم بننا چاہ رہے تھے یا جو بھی تھے، وہ پھر انسپائر ہونا شروع کہ ہاں یار یہ باتیں تو ساری صحیح ہیں، کیونکہ وہ انہی سے تو لی ہوئی تھی باتیں جو اہل حدیث کے پاس تھیں، اہل سنت کی وہ بھی اتھینٹک تھی ان کے پاس ان کے اکارڈنگلی، اور جو اہل سنت کے پاس تھیں اہل تشیعوں کی وہ بھی اتھینٹک تھیں، وہ بھی اس کی بھی حدیث موجود ہے. تو اس کی وجہ کیا ہے کہ ہر چیز تو قرآن و حدیث سے لوگ پروف کرتے ہیں نا، اپنا اپنا مطلب نکال کے، اپنے اپنے ریفرنسز نکال کے. تو وہ پھر سننے والے تو ظاہری بات ہے جس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یار اس کا متن کیا ہے، اس کے کانٹیکس کیا ہے، اور اس کی حدیث کی صحت کے متعلق وہ تو بات کی بات ہے نا ساری. انہوں نے پھر اپنا ایک ریسرچ پیپرز جو ہے نا سو کالڈ وہ نکالا، اس میں بھی تقریباً 30-40% احادیث وہ سب کی سب ضعیف حدیث ہے، ٹھیک ہے، جو کہ انہوں نے کلیم کیا کہ نہیں سب صحیح ہیں، وہ بھی جھوٹ ہے. تو ان کے نا وہ جھوٹوں کی طرف جھوٹ جو بولے اس کی طرف توجہ نہیں گئی، ٹھیک ہے. پرسنل جو وینجنس ہے اس کی سٹوری ہے، آپ سوچ لیں اب اس بات کو، اور اس میں سب کو رگڑا لگایا، سب کو جتنے بھی تھے سب سے انہوں نے چن چن کے بدلے لیے ہیں کیونکہ وہ ان کا نہیں نا مقصد پورا ہوا. اور پھر ان کی باتیں، شروع کی باتیں اور ہیں اس بندے کی اور بعد کی باتیں اور ہیں. اور یہ تو ہر بندے کا، مسلمان کا رائٹ ہے ٹو ریسرچ اینڈ ٹو سرچ فار ہز اون ٹروتھ.
हर एक को सर्च करना चाहिए। सूफिया कराम ने भी यही मैसेज दिया है, मगर उसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट एलिमेंट है अदब का। ये अदब के एलिमेंट से दूर जाता रहा हर स्टेप पे। तो जो सीखा था वो भी चला गया, और उसके बाद फिर ये जब रिस्पॉन्स मिलना शुरू हुआ लोगों का, तो आपको पता है ये एक फितने की तरह इंसान को ख़राब करता है। जब इंसान पॉपुलर होता है तो अ, उसको लगता है कि वो हर जो काम कर रहा है वो सही है, और वही सही है, बाकी सब गलत है। ठीक है? तो ये एक बड़ी नेचुरल सी बात है। तो वहाँ पे इनसे गलतियाँ होना शुरू हो गई साथ-साथ। शुरू की जो बातें थी वो बिल्कुल ही और थी, वो ऐसे थी जैसे बंदा कह रहा है कि यार सबको एक प्लेटफ़ॉर्म पे आना चाहिए, ये होना चाहिए, और बाद में हर एक के खिलाफ महाज़। और फिर आप लाइव किसी के साथ आते ही नहीं। जो बंदा आपको दावत देता है आप उसको डिग्रेड कर रहे हैं। कोई मुफ्ती आ गया है, कोई आलम आ गया, आप उसको डिग्रेड कर रहे हैं। उसके बाद फिर आपने स्टार्ट किया टू इंसल्ट, सबसे पहले तबा ताबईन को, औलिया अल्लाह को, फिर ऊपर जाते-जाते सहाबा के खिलाफ जो बातें की, और फिर प्रॉब्लम ये थी कि जब भी एक बात करता था उसको खुद ही जस्टिफाई कर देता। यानी कि वो जी मैंने ऐसे नहीं बात की, उसकी तावील दे के बच जाता है। हर दफ़ा ऐसे होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई ये वाक़या ऐसे बंदा मुसलमान कैसे बयान कर सकता है, आप मुझे ये बताएँ? कि अगर कोई यहूदी जो बकवास करते रहे उस दौर में, और जो उन्होंने, तो अल्लाह ने कुरान में हुक्म नहीं दिया कि मत इन्हें इस तरह कहो कि रायना। अल्लाह ताला ने आयतें नाज़िल कर दी कि ला तक़ूलू रायना, ऐसे रायना नहीं कहना कि हमारी बात सुने, ये भी नहीं, क्योंकि इसका एक और मतलब निकलता था कि मीनिंग की वजह से ही अल्लाह ने मना कर दिया कि ये वर्ड यूज़ करना ही नहीं है। आपने कहना है उन्जुर, उन्जुरना, हाँ, या रसूलल्लाह हमारी तरफ तवज्जो फरमाएँ। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो या उनके सामने, तो उनकी आवाज़ें अपनी नीचे रखो। ये अल्लाह ने अदब बताया। और एक बंदा जब आपका कोई वाक़या बताए, या सहाबा को कोई वाक़या बताए, फॉर दैट मैटर, तो उसको केयरफुल होना चाहिए ना, अपने लहजे में भी और उन अल्फाज में। आप वो अल्फाज कैसे यूज़ कर सकते हैं, चाहे कोई आम बंदा हो, चाहे कोई आलम हो। आलम तो जो ज़्यादा मदारिस के या कोई प्रॉपर किसी बुजुर्ग से ट्रेन हुए होंगे ना, किसी आलम दीन के हाथ से निकले होंगे, किसी अच्छे माहौल से, वो ये गलती करते ही नहीं। ठीक है? वो हमेशा एहतियात करते हैं इन बातों के लिए कि भई जो बात हो रही है, अगर एक वाक़या कोट किया गया, सहाबा का है या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, और उसमें तौहीन-आमेज़ बातें हैं, ठीक है? तो बहुत सारी, जिसमें वो एक वाक़या ताइफ़ है या कोई ऐसे, उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, तो हमें उसको उस दौर से छोड़ के अपने ईमान को देख के उसको बयान करना चाहिए, जिसमें अदब हाथ से ना छूटे। अगर अदब हाथ से छूटा तो आपको पता भी नहीं चलेगा। अल्लाह कहता है, तुम लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि तुम्हारा ईमान कब तुमसे छीन लिया गया, अगर तुमने ये गलती कर दी। अगर तुमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह के जो प्यारे लोग हैं, उनके बारे में तुम ऐसे करते-करते स्टार्ट करोगे, फिर ऊपर तक जाओगे, तो फिर इवेंचुअली क्या होगा? अगर आप हिस्टोरिकली चीज़ देखें ना, जितने भी कज़्ज़ाब गुज़रे हैं, ट्रस्ट मी, यकीन करें, एज़ आपके भाई समझ लें कि मैं भी अल्लाह रसूल को मानने वाला हूँ, और अल्लाह को रसूल को आखिरी नबी मानता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला इसी अक़ीदे पे हमारी जान ले, और सहाबा को और तबा ताबईन सबकी इज़्ज़त रिस्पेक्ट जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, वैसे हमें करने की तौफ़ीक दे, और इसी ईमान अक़ीदे पे हमें दुनिया से लेके जाए। तो आप यकीन करें कि वो सब जितने थे ना कज़्ज़ाब और ये झूठे जो दावेदार थे, ये सब के सब यहीं से स्टार्ट करते थे। पहले औलिया अल्लाह की तौहीन होती थी, तबा ताबईन की, फिर ताबईन की, फिर उसके बाद सहाबा की, और फिर अंबिया कराम की। ठीक है? ये एक सिलसिला इनका चलता रहा। अनफॉर्चुनेटली ये बात शायद इंजीनियर को पता नहीं चली कि वही पैटर्न फ़ॉलो कर रही है, जाने-अनजाने में या जैसे भी। और थोड़ा-सा इंसान को खुद गैरत और शर्म होनी चाहिए कि आप किसी के माँ-बाप के मुतल्लिक ऐसे बात नहीं कर सकते। तो सहाबा किराम, औलिया अल्लाह और अ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अंबिया किराम के मुतल्लिक आप कैसे ऐसे बातें कर सकते हैं, जब तक कि आपके पास कोई ऐसा रीज़न ना हो कोई चीज़ एक्सप्लेन करने के लिए। तो आप तो सिर्फ़ अपनी ही बातें कर रहे हैं। आप तो अपनी ही चीज़ दलाइल दे रहे हैं अपनी तरफ से, और कह आप रहे हैं कि आप सबको इकट्ठा करेंगे। दर हकीकत आप फ़साद फैला रहे हैं। ये गलतियाँ इन्होंने की हैं बहुत बड़ी, तो इस गलती के लिए इनको रुजू करना चाहिए, और अभी इनके खिलाफ जो बातें हुई हैं, फतवा है, उसकी वजह से इनको केयरफुल होना चाहिए। और जब तक कि हमारे अकीदे इन दोनों के ऊपर, वहदत और नबूवत के ऊपर कोई ना करे, तो हम लोग जो है ना वो
हर चीज़ हम लोग बेयर कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू कुरान और सुन्ना जो हमें हुक्म है। लेकिन अगर कोई अल्लाह रसूल के मामलात में दखल दे और उनकी गुस्ताखी करे, तो उसके लिए फिर हमारे पास जो है ना वो कोई भी ऑप्शन नहीं है कि हम उसका भरपूर जवाब दें। जो भी जिसकी ताकत है, जिसके 3 दर्जे हैं ईमान में, इनको उनसे माज़रत करनी चाहिए, उनसे अपनी रुजू करना चाहिए और इस मामले को एक अच्छे अंदाज में करना चाहिए। अगर अगर इनको शौक़ है दीन की तरवीज का, तो उसका एक तरीक़ाकार है, उस तरीक़ाकार अडॉप्ट करें। ये आप फसाद और शर फैला के ऐसे नहीं कर सकते। तो जितने भी लोग जो इस बंदे को सुनते हैं या इसको कहीं ना कहीं अप्रिशिएट करते हैं, तो वो अल्लाह ताला ने अगर आपके दिल में इस बंदे के लिए कोई इज्जत या कोई ऐसी डाली है, तो आप प्लीज़ उन चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ मत करें जिससे आपका ईमान चला जाए। जिसके पास अदब नहीं रहेगा, वो सबसे बड़ी एग्जाम्पल है कि वो आलिम से जाहिल बन जाएगा, जैसे कि इब्लीस के साथ हुआ। आलिम से जाहिल बन गया एक लम्हे में, क्योंकि उसने अदब नहीं किया। ठीक है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब और उनके सहाबा के अदब और औलिया अल्लाह के लिए तो अल्लाह ने खुद ऐलान फरमाया कि मेरे औलिया अल्लाह से, मेरे दोस्तों से अगर कोई करेगा तो वो मुझसे जंग करेगा। तो आप खुद अल्लाह से तो कोई भी नहीं जीत सकता ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तो ज़ात ही बराबर हो रहा है। तो ये रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप जो इनके गिर्द हो, और ख़ुद भी अगर कभी ये मैसेज इस तक पहुँचे तो इसको रुजू करो। और हो जाता है इंसान से जो मामलात हो जाते हैं, लेकिन एक लिमिट होती है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं, हो सकता है तुम्हें तजदीद ईमान करनी पड़े अब, जो तुम क्रॉस कर गए हो लिमिट्स, तुम्हें तजदीद ईमान करनी, क्योंकि इस चीज़ की तावील नहीं हो सकती। हदीस बयान करने का, वाक़यात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेटेड सहाबा किराम के वाक़यात बयान करने का एक तरीक़ाकार है। वो तरीक़ाकार सीखें पहले आप, फिर उन पे बात करें। वरना एक जनरलाइज़ करें बात को, आप स्पेसिफ़िक ना करें। आप ना ऐसी बातें करें जिससे किसी भी मकतब फ़िक्र के लोगों को तकलीफ़ हो, उनको बुरा लगे। क्योंकि इतने 1400 सालों में आपने कोई ऐसा नया, कोई अलादीन का चिराग तो नहीं है आपके पास कि आप सॉल्व, ये बेसलेस बातें हैं। बहुत सारी रिसर्च हो चुकी है, अब हमने दोबारा से रीइन्वेंट नहीं करना व्हील को। हमने उसमें से इस दौर के मुताबिक, एआई का ज़माना चल रहा है, आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस का। तो हम लोगों ने ये जो रिसर्च का ये सारा प्लेटफ़ॉर्म बनाया, इसीलिए बनाया हुआ है। हम डिफ़रेंट डिफ़रेंट टॉपिक्स के ऊपर रिसर्च करके लेके आ रहे हैं, क्योंकि ये आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस आगे जाके आप लोगों को पता भी नहीं है क्या तबाही फैला देगी। तो आप इस तरफ से देखें कि दीन को हमने किस तरह स्ट्रेंथन करना है इन चीज़ों को फेस करने के लिए। ठीक है। तो बस यही मैसेज था। अब जो भी इनके करीब लोग हैं वो इसको थोड़ा सा कन्विंस करें, बताएं और रुजू करवाएं, उनकी सुलह करवाएं, तावील अच्छी पेश करें तमीज़ के साथ, अदब के अंदर रह के, और इस मामले को यहीं पे ख़त्म करें। अपना, अपने इर्द गिर्द के सब लोगों का ख्याल रखें। रमज़ान के इस अशरे में अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला अपनी रहमतों में और रहमतों को हासिल करने की तौफ़ीक दे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।